डॉक्टर मोहम्मद अमजद साहब, वाइस चेयरमैन जोल्टा इलेक्टेड, हमारे हरदर अजीज वेरी पॉपुलर काउंसल जनरल ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जनाब विलियम साहब, US काउंसल जनरल लाहौर, मिस गबलिस्को, उस्मान शेख साहब CEO जोल्टा इलेक्ट्रिक, डॉक्टर असगर जैदी साहब हमारे वाइस चांसलर गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर। मैं आज की माहौल दोस्त टेक्नोलॉजी की तकरीब रूनुमाई के मौका पर इस शोबा से वाबस्ता अफराद और इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चर कंपनी की इंतज़ामिया को मुबारकबाद पेश करता हूँ, जिन्होंने ऐसी टेक्नोलॉजी को मुतारफ़ करवाया जिसकी मुल्क को सख्त ज़रूरत है। और हमारे लीडर इमरान खान प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की विज़न भी है। और मैं समझता हूँ कि ये इलेक्ट्रिक व्हीकल के बाद में एक संग मेल साबित होगी। ऐसी माहौल दोस्त टेक्नोलॉजी आज के वक्त की अहम ज़रूरत है, जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान साहब के विज़न को आगे बढ़ाने में मददगार साबित हो। इंशाअल्लाह ये टेक्नोलॉजी पूरे पाकिस्तान में कामयाबी के झंडे गाड़ेगी। क्लीन ग्रीन पाकिस्तान की जो वज़ीर आज़म की 5 साला मुहिम है, जिसका मकसद पाकिस्तान की फ़ज़ा को आलूदगी से पाक करने के लिए माहौल दोस्त सरगर्मियों को यकीनी बनाना है। पाकिस्तान को हालिया दरपेश मसाइल में एक बहुत बड़ा मसला आलूदगी का भी है। दुनिया इस वक्त बदलते मौसम, माहौलियाती कसाफत और कोरोना वायरस की तबाहकारियों से गुजर रही है। ये वो मसाइल हैं जो बिला तखसीस रंग व नस्ल मुल्क व कौम पूरी कुरान को अपनी लपेट में लिए हुए हैं। इन मसाइल से नबर्दमा होने के लिए मौजूदा हुकूमत ने अपनी हिकमत अमली से कुछ ऐसे इकदाम किए जिनके बायस न सिर्फ पाकिस्तान को आलमी सतह पर पजीराई हासिल हुई, बल्कि इस साल के आलमी यौम माहौलियात की मेज़बानी का शरफ भी हासिल हुआ। इस मुश्किल दौर में हुकूमत ने प्रोटेक्टेड एरिया इनिशिएटिव के तहत मज़ीद नेशनल पार्क और महफूज इलाकों में इजाफे के साथ साथ 85,000 के करीब मुलाजमतें भी पैदा की हैं। अरबों दरख्तों की शजरकारी का मंसूबा कामयाबी की मंजिल से तय कर रहा है। पेट्रोल की बजाय इलेक्ट्रिक व्हीकल साफ और काबिल तजदीद तवानाई में सरमायाकारी और इस जैसे बहुत से इकदाम आलमी तवज्जो हासिल कर चुके हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान की मुतारफ़ कराए जाने वाले क्लीन ग्रीन पाकिस्तान पॉलिसी के बाद इलेक्ट्रिक व्हीकल को फ़रोग़ देने के अमल में तेज़ी आई है। इस पॉलिसी के तहत 2030 तक मुल्क भर में 30% और 2040 तक 90% इलेक्ट्रिक व्हीकल के इस्तेमाल का तसव्वुर पेश किया गया है और इंशाअल्लाह वी विल अचीव दीज टारगेट्स। तो मेरे भाई ने, हमारे जो CEO हैं, उन्होंने बड़ी अच्छी एक, मैं समझता हूँ कि उस्मान शेख साहब ने बड़ी अच्छी विश की है कि हम एक दूसरे की टांगें खींचने की बजाय एक दूसरे का साथ देना, एक दूसरे का बाजू जो है बनना शुरू करें। ये बड़ी मुश्किल विश है, लेकिन मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह ये पूरी होगी। और मैं सिर्फ ये आपको एक स्टोरी सुनाना चाहता हूँ और उसके बाद आप अंदाज़ा कर लेंगे कि ये जो टांगें खींचने वाला इशू है, ये ना सिर्फ पाकिस्तान में, अभी हमें जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है उनमें काफ़ी हमने कम कर दिया। ये मैं आपसे कहता हूँ कि 1996 में जंग फोरम ने एक सेमिनार किया जिसमें पूरे पाकिस्तान के जो पॉलिटिकल लोग थे उन सबको बुलाया, कम्युनिटी लीडर्स को भी बुलाया, और उसका अनुमान था कि क्या कोई पाकिस्तानी या मुसलमान 1997 के जनरल इलेक्शन में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन सके। तो जो 5-6 लोग थे, बर्मिंघम से लोग थे, कुछ लोग मैनचेस्टर से थे, ब्रैडफोर्ड से थे, मुझे भी ग्लासगो से, उस वक्त मैं ग्लासगो सिटी काउंसिलर था, तो मुझे भी बताया। तो मैंने
اپنی تقریر میں کہا کہ بھئی برمنگھم میں ہماری جو لوگوں نے جنہوں نے الیکٹ کرنا ہے ایم پی کو وہ بھی 50% ہیں، جنہوں نے سلیکٹ کرنا ہے وہ 60% ہیں، اور یہی صورتحال مانچسٹر میں ہے اور یہی صورتحال بریڈ فورڈ میں ہے. تو مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ یہ 3 جو سیٹوں پہ ہم اپنے کینڈیڈیٹ کو سلیکٹ کرنے میں اور کامیاب کرانے میں کامیاب ہو جائیں. تو آخری اسپیچ جو تھی وہ لارڈ میئر عجیب صاحب تھے جو پہلے پاکستانی لارڈ میئر برطانیہ میں بنے تھے، تو آخری اسپیچ ان کی تھی. تو انہوں نے کہا کہ سرور صاحب نے جو کہا ہے میں اس سے ایگری نہیں کرتا. میرا اپنی ججمنٹ یہ ہے کہ بریڈ فورڈ سے، برطانیہ سے اور مانچسٹر سے کوئی پاکستانی برطانیہ کی پارلیمنٹ کا ممبر اس لیے نہیں بنے گا کہ یہاں پاکستانیوں کی اکثریت ہے اور یہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچیں گے اور نہیں بننے دیں گے. اور چونکہ اسکاٹ لینڈ میں آپ کا حلقے میں 90% انگریز ہیں اور پاکستانی جو ہیں 4%، 5% ہیں، اس لیے میرا پریڈکشن یہ ہے کہ 1997 میں گلاسگو سے تو بن سکتا ہے، ہمارے نہیں بنے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس روش کو، ان رویوں کو ہم نے تبدیل کرنا ہے. ہم نے ایک دوسرے بھائی کی طاقت بننا ہے، ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا ہے. تو اسی طریقے سے ہم دیکھیں کووڈ-19 کے دوران ہم نے ایک بات یہ ثابت کی ہے، پوری دنیا تسلیم کرتی ہے کہ کیا وجہ ہے کہ پاکستان نے، حکومت نے، عوام نے کرونا پہ بہت بہتر طریقے سے قابو پایا. بہت سے فوراً جو لوگ ہیں سوال کرتے ہیں بھی کون سا آپ نے کام ایسا کیا ہے جس کی وجہ سے کرونا پہ قابو پا لیا. میں نے کہا کہ اگر تو ہم بات کریں ارسپانسبل ہونے کی تو ہم سے زیادہ ارسپانسبل دنیا میں کوئی قوم نہیں تھی. نہ ہم نے ماسک پہنی، نہ ہم نے مساجد جانا بند کیا، نہ ہم نے جمعۃ المبارک بند کی، نہ ہم نے تراویح بند کی، نہ ہم نے بازار بند کیے. لیکن میرا اس بات پہ یقین ہے کہ قوم پل ٹوگیدر، ایک تو ہمارے ڈاکٹرز نے، نرسز نے، ہمارے پیرا میڈیکل سٹاف نے جس طریقے سے لوگوں کی خدمت کی، اپنی جانوں کو خطرے میں ڈال کے لوگوں کی جانوں بچانا، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کامیابی کا سب سے پہلا جو سہرا ہے وہ ہماری ڈاکٹر اور جی پی میڈیکل کمیونٹی کو جاتا ہے. اور اس کے بعد دوسری چیز جو میں سمجھتا ہوں کہ میرا اس بات پہ ایمان ہے کہ جو غریب کے دل سے دوا نکلتی ہے اللہ پوری کر دیتا ہے. ہم نے اس مشکل کی گھڑی میں نہ حکومت نے، نہ ہمارے مخیر حضرات نے، ان کو جن کے جاب چل گئے، جن کے ملازمتیں ختم ہو گئی، ہم نے ان کو تنہا نہیں چھوڑا. ہمارے لوگوں نے، میرے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا جس کا پڑوسی بھوکا سوئے. تو ہمارے پاکستانیوں نے اپنے اس مشکل وقت میں کسی پڑوسی کو بھوکا نہیں سونے دیا. اور میرا یقین ہے اس بات پہ کہ شاید یہ ان لوگوں کی دعائیں تھیں جس کی وجہ سے پاکستان جو ہے کورونا کی وہ تباہ نہیں ہوئی کاریاں جو دنیا کے دوسرے ملکوں میں ہوئی. تو آخر میں پھر آپ کو عثمان اور وائس چیئرمین صاحب دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں. ماشاءاللہ دس از اے گریٹ انیشیٹو اور آئی پرے فار یور سکسیس. اور انشاءاللہ کسی قسم کا بھی تعاون مجھ سے آپ کو چاہیے ہوگا گورنر ہاؤس میں تو میں شامل ہوں، اس لیے کہ میں اس بات پہ پیشنیٹلی بلیو کرتا ہوں کہ کوئی قوم، ملک بزنس کمیونٹی کی مدد کے بغیر ترقی نہیں کر سکتی. تو میں اسی لیے اپنی ڈور جو ہے بزنس کمیونٹی کے لیے اوپن رکھتا ہوں، اور ان کو کبھی بھی کوئی مسئلہ ہو تو 24 گھنٹے میں ان کے لیے حاضر ہوتا ہوں. اس لیے کہ آپ لوگ جو ہے ویلتھ کریٹ کرتے ہیں، جاب کریٹ کرتے ہیں، ٹیکسز دیتے ہیں، جس سے ملک کا نظام جو ہے وہ چلتا ہے. بہت بہت شکریہ جی. گاڈ بلیس یو آل.